अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान चौधरी सबर शराज। इस टाइम नजीब तस्वीरें ठीकरियाँ चकसवाड़ी ज़िला मीपरजात कश्मीर। नाजरीन 13 अगस्त सन 2023 अज चौधरी एहसान खान वालिद मोहतरम चौधरी नजीब बदशाह मरहूम उन्होंने बेटे ने अज बरात जाई है। नाजरीन रोपील मार्की विच अल्लाह ताला के दुआ करने हैं, अल्लाह ताला इन दोवें खानदाना की खुशबाश रखे। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन सारे ग्रानी सब तो पहली कोठी है माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। बाकी जी अगस्त वीडियो तक हो पूरी बात इंशाल्लाह। मैं दुआ करना अल्लाह ताला सब खुश रखे। आमीन सुम्मा आमीन।
ठीक है तो अब हाल कर
لنا في وعلينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة یا رب ذوالجلال جو کلمات کی بات پڑے مولا اپنی پاک برکات کے اندر قبول و منظور فرما مولا اس کلام کی برکت سے اس کام میں برکتیں عطا فرما دونوں خاندانوں کو آپس میں اتفاق اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما آمین زندگی میں ان کو خوشی کی بہاریں نصیب فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلق اجمعین